उन लोगों को, पहली उम्मतों के लोगों को जिनके सर पत्थरों के साथ कुचले जा रहे थे। मैंने पूछा जिब्राइल ये कौन लोग हैं? फरमाया अल्लाह के हुजूर ये वो लोग हैं जो नमाजें नहीं पढ़ा करते। अब वो नमाजें ना पढ़ें तो उनके सर पत्थरों के साथ कुचले जा रहे हैं। अब हुजूर क्या फरमाते हैं? फरमाया मेरा उम्मती हो, मशरिक में हो, मगरब में हो, शुमाल में हो, जुनूब में हो, किसी जगह के किसी कोने पे हो मेरा उम्मती नमाज पढ़े, मदीने में मैं मोहम्मद की आंखें ठंडी हो जाती। अब इकबाल से पूछते हैं कि इकबाल तू बता इन नमाजियों के बारे में। मैं तो कहा करता हूं कि इकबाल ने, यकीन मानो, इस हदीस का तर्जुमा ही कुछ यूं किया है। इकबाल कहता है कि नमाजों को ही पढ़ने में नमाजी ही देर करते। कितनी प्यारी बात कही इकबाल ने। अल्लाह उसकी कब्र पे करोड़े रहमतें नाज़िल फरमाए। अब इकबाल कहता है कि नमाजों को ही पढ़ने में नमाजी ही देर करते हैं, तभी इंसाफ करने में भी काजी देर करते हैं। नमाजों को पढ़ने में ही नमाजी देर करते हैं, तभी इंसाफ करने में काजी भी देर करते हैं। फरिश्ते रिज्क लाते हैं फजर में उठने वालों के लिए। वाह इकबाल, क्या कमाल किया तूने। फरिश्ते रिज्क लाते हैं फजर में उठने वालों के लिए, मगर उठने को हम तो सुबह में ही देर करते। फरिश्ते रिज्क लाते हैं फजर में उठने वालों के लिए, मगर उठने को हम तो सुबह में ही देर करते हैं। वो अपने हाथ फैलाते हैं इंसान के आगे ही, मगर अल्लाह से लेने में अक्सर देर करते हैं। वो अपने हाथ फैलाते हैं इंसानों के आगे, मगर अल्लाह से लेने में अक्सर देर करते हैं। जो चाहें हम दुआ से वो हमें मिल ही जाता है इकबाल, दुआएं मांगने में रब से हम ही देर करते हैं। दुआएं मांगने में हम ही रब से देर करते हैं। नमाजों को पढ़ने में नमाजी ही देर करते हैं, तभी इंसाफ करने में काजी भी देर करते हैं। अब हुजूर फरमाते हैं कि क़यामत की निशानियों में से ये निशानी है कि नमाजी नमाज नहीं पढ़े, नमाजी कम हो जाएंगे, नमाजी थोड़े हो जाएंगे, नमाज कम हो जाएगी। मैं के बा इकबाल, क्या तर्जुमा किया तूने, क्या बातें कही तूने इकबाल। इकबाल तो रो रो कर कहता रहा, पर समझ ना आई किसी को जो इकबाल कितना बड़ा आशिक रसूल था, वो क्या कुछ कहता रहा। इकबाल कहता है कि मिट जाएंगे गुनाह, गुनाहों का तसव्वुर जहां से। इकबाल, मिट जाएगा गुनाहों का तसव्वुर ही जहां से। इकबाल, अगर हो जाए यकीन के अल्लाह देख रहा, अगर हो जाए यकीन के अल्लाह देख रहा है। दिल पाक नहीं होता तो पाक हो नहीं सकता इंसान, वरना इबलीस को भी आते थे वुजू के फराइज को। सर झुकाने से नमाजें अदा नहीं होती इकबाल, इबादत के लिए तो दिल झुकाने पड़ते हैं। सर झुकाने से नमाजें अदा नहीं होती इकबाल, दिल झुकाना पड़ता है इबादत के लिए। वाह इकबाल, तूने क्या कमाल किया। इकबाल ने तोड़ दी तस्बीह के दाने ही इसलिए, इकबाल ने तोड़ दी तस्बीह ही इसलिए, क्या गिन के नाम लूं उस खुदा का जो बेहिसाब रिज़्क देता है। क्या नाम लूं उस खुदा का गिन के जो बेहिसाब रिज़्क देता है। इकबाल कहता है कि अजीब है ये नमाज़े मोहब्बत का सिलसिला। इकबाल, कोई कज़ा करके रोया और कोई अदा करके रोया, कोई कज़ा करके भी रोया और कोई अदा करके भी रोया। हमें तो नमाजों में ही सुकून नहीं मिला। हुजूर फरमाते थे नमाज तो मोमिनों की मेराज है,
اور ہم نے حضور نے فرمایا تھا کہ نماز ہی مومن کی معراج ہے، ہم نے تو وہی نماز والا سلسلہ ہی چھوڑ دیا۔ یہ تو رب سے مانگنے کا ایک ذریعہ تھا جو ہمیں ملا تھا، ہم نے وہی چھوڑ دی۔ ہم نے تو رب کا دیا ہوا تحفہ چھوڑ دیا۔ ہمیں یہ بات بھول گئی ہے کہ ہم نے مر کے بھی اس نماز کا حساب دینا ہے۔ اس لیے شاکر شجابادی رحمہ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ نہ جسم تیرا نہ جان تیری، نہ جسم تیرا نہ جان تیری، یہ ترکا رب رحمان دا ہے۔ نہ جسم تیرا نہ جان تیری، یہ ترکا رب رحمان دا ہے۔ اندے حکم بغیر تو بے بس ہیں، یہ فیصلہ پڑھ قرآن دا ہے۔ اندے حکم بغیر تو بے بس ہیں، یہ پڑھ فیصلہ پڑھ قرآن دا ہے۔ میرے جسم تے میری مرضی ہے، یہ وہم گمان انسان دا ہے۔ تیری روح شاکر مالک دی، تیرا ڈھانچہ قبرستان دا ہے۔ حضور نے فرمایا قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ نمازی کم ہو جائیں، مسجدیں ویران ہو جائیں۔ مسجدیں ایسا صاحب ہو رہے ہیں، مسجدیں ویران ہو جائیں گی، نمازی کم ہو جائیں گی۔ حضور نے قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی حضور نے یہ فرمائی۔ پھر حضور نے دوسری نشانی فرمائی کہ امانتیں جو ہیں وہ ضائع کر دی جائیں گی۔ اگر میں ایک ایک بات کی تشریح کروں تو مجھے کافی وقت درکار ہے، کافی وقت مجھے چاہیے۔ چند باتیں میں آپ کی خدمت میں گوش گزار کرتا ہوں۔ حضور نے نشانی فرمائی کہ نمازی کم ہو جائیں گے اور مسجدوں میں بحث مباحثہ شروع ہوگی۔ آپ میری اس طرف توجہ فرمائیں گے تو آپ کو سمجھ آئے گی کتنے لوگ ہیں کہ جن لوگوں نے ہماری وجہ سے ہی نمازیں چھوڑ دی۔ کبھی ہم نے سوچا؟ ہم نے کبھی نہیں سوچا کہ کتنے لوگ ہیں جن لوگوں نے ہماری وجہ سے نمازوں کو چھوڑ دیا، اللہ کے گھروں میں آنا چھوڑ دیا، مسجد کے قریب آنا چھوڑ دیا، ہمارے صرف کچھ باتوں سے اور کچھ فعل سے، ہمارے کچھ ہم نے جو کچھ کیا ہے، ہمارے پاس کوئی بھائی نماز اگر پڑھنے آ جائے تو ہم اسے بولتے ہیں بھائی سنائیں، آج کل تو آپ بڑے حاجی نمازی بن گئے ہیں بھائی، آج کل تو آپ نماز پڑھنا شروع کر دیا ہے، آپ کے ساتھ تو کوئی حاجی ثناء اللہ ہے ہی نہیں۔ وہ بیچارہ جو ایک نماز پڑھنے کے لیے آتا ہے وہ دوسرے دن آتا ہی نہیں۔ تو لوگ مجھے باتیں کرتے ہیں کہ میں تو حاجی ثناء اللہ بن گیا ہوں۔ ہم تو حاجی ثناء اللہ کے مینے اور تانے اور باتیں کر کر کے ہم اسے مسجد سے آنا ہی بھگا دیتے کہ آج کے بعد یہ مسجد میں آئے ہی نہ، ایسی باتیں ہم کرتے ہیں۔ اب رہی بات کہ ہم نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ ہماری وجہ سے کتنے لوگ ہیں جنہوں نے نمازیں چھوڑی ہیں، مسجدیں چھوڑی ہیں۔ ہماری وجہ سے وہ لوگ مسجدوں سے بھاگ گئے، کیوں؟ ہمارے اخلاق کی وجہ سے، ہماری زبان کی وجہ سے، ہمارے کردار و افعال کی وجہ سے۔ اس لیے بابا فرید پاک پتن والی سرکار، ہم چار نمازیں پڑھ لیتے ہیں نا، تو ہم کہتے ہیں ہمارے ورگا تو حاجی کوئی نہیں نا، ہمارے ورگا تو نمازی کوئی نہیں، ہم تو بہت اچھے آدمی بن گئے ہیں۔ اب رہی بات بابا فرید کی، بابا فرید سے پوچھتے ہیں بابا فرید تو بتا، یہ لوگ میری نہیں مانتے، شاید تیری ہی مان لیں۔ اب فرید کیا کہتے ہیں؟ فرید کہتا ہے کہ نہ غریب بیک کے ہنسیا کر، نہ غریب بیک کے ہنسیا کر، نہ بری نظر نال تکیا کر، لوکاں دے عیب لبنا فریدا کدی اپنے اندر بھی بڑھیا کر، لوکاں دے عیب لبدا کدی اپنے اندر بھی بڑھیا کر۔ حضور فرماتے ہیں کہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ نمازی کم ہو جائیں گے، مسجدوں میں بحث مباحثہ شروع ہو جائے گا۔ دوسری بات میرے آقا نے فرمائی امانتیں ضائع ہو جائیں گی، جس کے پاس امانت رکھی جائے گی وہ امانتوں کو ہی ہڑپ کر جائیں گے، امانتیں ہی لوگوں کی کھا جائیں گے۔ پھر حضور نے فرمایا قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ لوگ سود کا کاروبار کریں اور سود کھائیں گے، سود کا کاروبار ہوگا۔
آپ کو پتا ہے کہ سود کا ادنا سے ادنا یعنی چھوٹا سے چھوٹا گناہ جو ہے سود کھانے کا اتنا ہے کہ جیسے انسان نے اپنی سکی ماں سے 70 مرتبہ زنا کیا ہو. ہم تو سود کھا جاتے ہیں, کھا کے پھر ہم علماء سے پاس آتے ہیں, قاری صاحب پیر جی مولوی جی بتائیے کہ ہم نے سود کھا لیا ہے, یہ کاروبار کیسا جاری ہے. ارے بھائی سود کھانے کا اتنا گناہ ہے کہ جیسے کہ انسان اپنی سکی ماں سے 70 مرتبہ زنا کرنے کے بعد. ہم تو سود کھا رہے ہیں پتہ ہی نہیں ہے, ہم پوچھتے تک بھی نہیں ہے. حضور نے آگے کیا فرمایا, فرمایا کہ خون ریزی کو معمولی بات سمجھی جائے, خون ریزی عام ہو, قاتل کو یہ نہیں پتا ہوگا کہ میں نے کس جرم میں اس کو مارا ہے, اور مرنے والے کو یہ بھی نہیں پتا ہوگا کہ میں کس جرم میں مرا ہوں. یہ قیامت کی نشانی ہے. اور پھر حضور نے کیا فرمایا کہ تعمیرات میں لوگ مست ہوں, کوٹھیوں بنانوں میں بنگلوں کے بنانوں میں لوگ مست ہو جائیں, ان لوگوں کو خدا کا خوف نہیں یاد رہے, تعمیرات میں مست ہوں. اب میں تمہیں بتاؤں نا کہ دونوں جہانوں کا سردار نبی کس مقام میں رہ کر گزارا کرتا ہے. جب میں یہ بات پڑھتا ہوں اللہ کی عزت کے قسم میرے جسم کیا میرا وجود پورا کب جاتا ہے اور لرز جاتا ہوں, خون کے آنسو روتا ہوں کہ با کمری والے تیری عظمت پہ قربان کہ تجھ جیسا میں نے کبھی نہیں دیکھا نبی. سلطان العارفین کے جانشین ہیں, انہوں نے کتاب لکھی ہے جس کا نام ہے عشق مصطفیٰ. حضرت اما عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہ, حضور کی گھر والی, امہات المؤمنین, تمام مومنوں کی مائیں, اور جس کی پاک دامنی کے لیے اللہ نے پوری سورہ نور اتاری ہے. حضرت اما عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں, فرمایا جہاں پہ آج حضور کا روزہ بنا ہے, جہاں پہ 70,000 فرشتے صبح آتے ہیں اور 70,000 فرشتے شام کو حضور کے روزہ انور پر تشریف لاتے ہیں. حضرت اما عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں یہ میرا گھر تھا, یہ میرا حجرہ تھا. ہوا کیا, کوئی اگر بڑے قد والا آدمی آ جاتا تو اس کا سر جو ہے اوپر چھت سے ٹکراتا. حضور اس مکان میں زندگی گزارتے رہتے. اما عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں تو مکان میں شکاف پڑ گئے, شکاف سمجھتے جن کی دیواریں پھٹ گئی بیچ میں سے. حضرت اما عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ دیوار میں شکاف پڑ گئے, دیواریں پھٹ گئی بیچ میں سے. جب گرمیوں کا موسم آتا تو بیچ میں سے دھوپ آتی. فرمایا جب دھوپ آتی تو میں کچھ کپڑے لے کے ان کی ٹاکیاں بنا کے تو اس سوراخوں میں اس شکاف میں لگا دیتی. قربان اس عظمت والے نبی پہ جس نے ٹوٹے ہوئے مکانوں میں اور شکاف پڑے ہوئے مکانوں میں نبی نے زندگی گزار دی. ہم تو آج کوٹھیوں بنانوں میں مصروف رہے, مست رہے. حالانکہ حضور نے اتنے بڑے منزلیں اور اتنی بڑی کوٹھیوں کو حضور نے ناپسند فرمایا ہے. حضور مدینہ المنورہ میں تشریف لے کے جا رہے تھے تو کسی ایک انصاری صحابی کا ایک مکان بن رہا تھا. حضور نے دیکھا تو پوچھا, فرمایا صحابہ یہ کس کا مکان ہے؟ فرمایا حضور یہ فلاں انصاری کا ہے. تو حضور چلے گئے تو صحابی نے جا کے اس صحابی کو بتایا جس کا مکان بن رہا تھا. فرمایا یہ مکان تیرا ہے؟ فرمایا جی. فرمایا کیا ہوا؟ فرمایا اللہ کے نبی کا گزر ہوا تھا تو حضور نے پسندیدہ اظہار حضور نے نہیں فرمایا, لگتا ہے جو حضور کو پسند نہیں آیا یہ مکان. اس انصاری صحابی نے کیا کیا, وہ سارا کا سارا مکان ہی گرا دیا. تو حضور گزرے تو واپس آئے تو پوچھا انصاری صحابی یہ مکان تیرا بن رہا تھا؟ فرمایا حضور سنا تھا جو آپ کو یہ مکان پسند نہیں, جو کمری والے نبی کو مکان پسند نہ ہو تو وہ ہمیں کہاں پسند. حضور نے فرمایا میری امت کوٹھیوں میں بنگلوں میں بٹ جائے گی, مست ہو جائے گی. قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے. پھر حضور نے کیا فرمایا, دین کو دنیا کے عوض بیچ دیا جائے گا, دین کو دنیا کے عوض بیچ دیا جائے گا. آج ہمارے اکثر
منبر رسول پہ بیٹھنے والے علماء ہیں، جب ان سے ڈیٹ لی جائے تو وہ 50-50 ہزار کی ڈیمانڈیں کرتے ہیں، 40-40 ہزار کی ڈیمانڈیں کرتے ہیں۔ ہمیں بھی 50 ہزار چاہیے، 60 ہزار چاہیے، ہمیں تو لاکھ چاہیے، گھر سے ہم نے تو لاکھ ہی لینا ہے۔ دین کو دنیا کے عوض بیچا جائے گا، دین میں یہ محبت نہیں رہے گی۔ میرے پیر و مرشد کیا فرماتے ہیں؟ فرمایا بیٹا جب دین بیچنا شروع کرو گے نا تو پھر تمہارے دل میں وہ حضور کے دین کی محبت نہیں رہے گی، وہ پیار نہیں رہے گا، وہ اخلاص نہیں رہے گا۔ اب میں تمہیں بات بتاتا ہوں امام شافعی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی۔ امام شافعی وقت کے ایک امام گزرے، تو آپ کے جو والد محترم تھے تو 55 میں وفات پا گئے۔ آپ کی والدہ محترمہ نے آپ کو ایک مدرسہ میں بھیجا، آپ پڑھتے رہے، جب 10 سال کے بعد عالم بنے نا تو واپس آئے تو کچھ گاؤں والے لوگوں نے، کچھ محلے دار لوگوں نے اور کچھ استاد محترم نے اسے مال دیا کہ یہ بچہ ہے ہمارے مدرسے کا ہے، فارغ ہو چکا ہے، اب اس کا والد محترم بھی اس کے سر پہ نہیں ہے، ماں اس کی بیوہ ہے، اب یہ بچہ یتیم ہے۔ اور پھر ان لوگوں نے، ان محلے والوں نے، بستی والوں نے، گاؤں والوں نے کچھ امداد کی تو وہ اونٹ سامان کے بدلے۔ جب امام شافعی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی والدہ صاحبہ کو پتہ چلا نا کہ میرا بیٹا آ رہا ہے، تو پتہ چلا کہ وہ ساز و سامان کے ساتھ آ رہا ہے، تو آپ کی والدہ محترمہ نے آپ سے چہرہ ہی پھیر لیا۔ امام شافعی آئے تو قدموں میں گر گئے، فرمایا اماں لوگ تو خوش ہوتے ہیں، لوگوں کی مائیں تو خوش ہوتی ہیں کہ میرا بیٹا آج حضور کے دین کا عالم بن گیا، اماں تم مجھ سے منہ پھیر لیا؟ اماں جی بتاؤ گے نہیں کیوں پھیرا ہے مجھ سے منہ؟ فرمایا بیٹا میں نے تو تمہیں حضور کے دین کے لیے بھیجا تھا، نہ کہ تمہیں پیسے کے لیے بھیجا تھا، نہ کہ ساز و سامان کے لیے بھیجا تھا، نہ کہ میں تمہیں مالدار اور دنیا کی چیزیں لینے کے لیے بھیجا تھا، بیٹا میں نے تو تمہیں حضور کے دین کے لیے بھیجا تھا۔ ارے بھائی میں ان علماء سے بھی گزارش کروں گا کہ میرا پیغام پہنچے، اگر یہ میری بات سنیں، جب آپ حضور کے دین کے ساتھ مخلص رہیں گے تو پھر آپ کو پیسے کی کمی نہیں پڑے گی۔ جب آپ حضور کے دین کو بیچیں گے تو وہ پیسے میں برکت نہیں رہے گی اور وہ دین کے ساتھ حضور کی محبت نہیں رہے گی، وہ اخلاص نہیں رہے گا آپ کا۔ تو بہرحال حضور نے کیا فرمایا؟ فرمایا لوگ جھوٹ کو سچ اور سچ کو جھوٹ سمجھیں گے، یہ حضور نے قیامت کی نشانیوں میں سے یہ نشانی بھی بتائی ہے۔ پھر فرمایا حضور نے کہ بارشوں کی کثرت ہوگی، بارشیں زیادہ ہوں گی۔ اب بارش کی کثرت ہونا بھی علامات قیامت ہے، بے موسمی بارشیں ہونا۔ اب بارش کا موسم ہی نہ ہو اور بارش کی کثرت ہو، بارش زیادہ ہوتی جا رہی ہو، تو حضور فرماتے ہیں یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ ہم تو لوگ بس جب مدینہ المنورہ میں، مکہ شریف میں جب بادل بنتے یا اندھیری کا موسم بنتا تو کمرے والے مسجد میں تشریف لے جاتے اور حضور روتے، فرماتے یا اللہ یہ رحمت کی بارش عطا فرمانا، کہیں یہ نہ ہو کہ اس بادلوں میں، اس بادل میں، اس بارش میں، اس ہوا میں، اس اندھیری میں کہیں تیرا عذاب نہ ہو کہ جس عذاب سے میری امت ہی مر جائے، عذاب میں مبتلا ہو جائے۔ اب ہمارے گناہوں کی وجہ سے آج بارشوں کی کثرت ہو رہی ہے، علامات قیامت میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے۔ اب حضور نے کیا فرمایا؟ کمینے زیادہ ہوں گے، کمینے اور حرامیوں کی کثرت زیادہ ہو، کمینے لوگ زیادہ ہوں۔ اب رہی بات حرامیوں کی کثرت، آپ لوگ اکثر دیکھتے ہوں گے سوشل میڈیا کا دور ہے کہ جنگلوں میں، روڈوں پہ، روڑیوں پہ کہ چھوٹے اور نامولود بچے اکثر لوگ روڑیوں میں پھینک جاتے ہیں اپنی بے عزتی کی وجہ سے، اور عزت بچانے کے لیے لوگ یہ کام کر کے چلے جاتے ہیں۔ ارے بھائی یہ قیامت میں پوچھو، یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے۔ میرے نبی پاک صاحب الاولاق صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضور فرماتے ہیں جب قیامت میں زانی اٹھیں گے، زانی
जिना करने वाले, लोगों की बेटियों की इज्जत खराब करने वाले, माओ बहनों की इज्जत खराब करने वाले, क़यामत में जब उठेंगे तो उनकी शर्मगाहें इतनी बड़ी होंगी कि जैसे कि दुनिया में रहते हुए लोगों के मकाने, और इतनी बड़ी। अब जब जहन्नम में जाएंगे तो जहन्नम में रहते हुए लोग भी उनकी गंदी महक की वजह से जहन्नम में रहते हुए लोग भी तंग पड़ जाएंगे। अब कहेंगे या अल्लाह ये कौन है? हैरान होगा कि जहन्नम में फरिश्ते ही कहेंगे कि जहन्नम वाले लोगों, ये वो लोग हैं जो दुनिया में लोगों की बेटियों की इज्जतें खराब किया करते हैं। इतना बड़ा गुनाह होने के बावजूद भी हम इस काम से बाज नहीं आते। हम मुसलमान हैं। अब क़यामत की निशानियों में से ये भी निशानी है, हुज़ूर फरमाया ज़िना आम हो जाएगा। अब रही बात, हुज़ूर फरमाते हैं क़यामत की निशानियों में से अच्छे लोगों की कमी हो जाएगी, ये भी एक निशानी है। और वज़रा जो है वो झूठे होंगे, वजीर लोग झूठे होंगे। आपने देखा होगा कि 70-75 साल से हम इस मुल्क में रहते हैं। इस मुल्क का नाम इस्लामी जमहूरिया मुल्क है। अब क़यामत की निशानियों में से ये हुजूर निशानी बता रहे हैं। मैं किसी के ऊपर हिट नहीं कर रहा, किसी के ऊपर तंज नहीं कर रहा, लेकिन एक बात बताना चाह रहा हूँ। बड़ी अफसोस से मुझे ये कहनी पड़ रही है कि हुजूर ने जो निशानियों में से निशानी बताई थी आज से 1400 साल पहले कि वज़रा झूठे होंगे। 75 साल हो गए हम झूठ सुनते आ रहे हैं। इसी तरह क्या है, 75 साल हो गए कि हम झूठ सुनते हुए आ रहे हैं। बात ये रही कि हम 75 साल से झूठ सुनते आए, उलमा का 5 मिनट का हक सुनना भी आप बर्दाश्त नहीं करते। 75 साल हम झूठ सुनते आ रहे हैं। ये हुजूर ने क़यामत की निशानियों में से ये निशानी बताई। अब हुजूर ने एक निशानी क़यामत की निशानियों में से ये भी बताई है कि क़यामत के करीब गाने गाने वाले लोगों की इज्जत होगी पर दीनदार की इज्जत नहीं होगी। गाने गाने वालों की इज्जत होगी पर दीनदार की इज्जत, ऐसा सब होते हैं, दीनदार की इज्जत नहीं होगी। ये हुजूर ने क़यामत की निशानियों में से ये निशानी बताई कि दीनदार की इज्जत नहीं होगी, गाने गाने वालों और दुनियादार की इज्जत होगी। हुजूर ने फरमाया नाअहल लोगों के हाथ हुकूमत आ जाएगी। ये क़यामत की निशानियों में से निशानी हुजूर ने बताई कि नाअहल लोगों के पास हुकूमत होगी, सरबराह होंगे वो अपने मुल्क के, अपने गांव के, अपने वतन और वसेब के। यानी हुजूर ने ये निशानियां बताई थी आज 1400 साल पहले। फिर हुजूर ने क्या फरमाया कि दिलों में फर्क आ जाएगा, शराब बकसरत पी जाएगी, कनीज़ें अपने मालिक जन्म देंगी, कौन नंगे जिस्म नंगे लोग बादशाह, अमीर, दौलतमंद बन जाएंगे। नंगे पांव जिनके पास जूतियां तक नहीं होंगी। फिर जूतियां ना होने वाले लोगों के पास वो अमीर तरीन लोग और मुल्क के वज़रा बनेंगे। जो हुजूर ने निशानियां बताई थी वो आज पूरी हो रही। ये हुजूर ने आज 1400 साल पहले बताया था। अब अदल इंसाफ नहीं रहेगा। अब हुजूर ने क्या फरमाया कि जो निशानियों में से क़यामत की ये एक निशानी भी होगी कि औरत कपड़े पहन के भी बना हो, यानी औरत कपड़े पहन के भी नंगी होगी, बरहना होगी। अब पूछेंगे घर से वो कैसे? अब हुजूर ने 1400 साल पहले फरमाया कि औरत कपड़े पहनने के बावजूद भी बरहना होगी, नंगी होगी। अब लोग पूछेंगे कि अलामा साहब ये बताएं कि औरत तो कपड़े पहनती है तो फिर वो कैसी नंगी होगी, वो कैसे बरहना होगी? ऐसा कपड़ा जिस कपड़े के पहनने के बावजूद भी इंसान के जिस्म के आज़ार नजर आए तो वो औरत हो चाहे मर्द हो, वो नंगा है,
وہ کیا ہے؟ ننگا ہے، وہ برہنہ ہے۔ کپڑے کے پہننے کے باوجود بھی اگر چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو، اگر اس کے جسم کے اعضاء نظر آتے ہیں تو عورت بھی برہنہ ہے اور وہ مرد بھی برہنہ ہے۔ ایسے کپڑوں میں نہ مرد کی نماز ہوتی ہے اور نہ ہی عورت کی نماز ہوتی ہے۔ یہ حضور نے آج سے 1400 سال پہلے قیامت کی نشانیوں میں سے یہ نشانی بتائی تھی۔ آج کل ہمارے ہاں تو کیا ہی بات ہے، ہم نے تو سارے طریقے ہی انگریزوں کے اپنائے ہیں، ساری باتیں ہی انگریزوں کی اپنائی ہیں۔ ہمارے ہاں شاید آپ کو یاد ہوگا صدر ایوب کے دور میں جب یہ ٹی وی لانے لگے تھے نا، اس وقت علماء نے بہت بڑا احتجاج کیا تھا۔ ہم تو علماء کی بات مانتے کہاں ہیں، ہمارے ہاں تو صرف یہی رواج بن گیا ہے، مولوی صاحب آپ کا کام تو صرف مسجد تک ہے، آپ مسجد تک حدود تک رہیں۔ آپ تو میری بات سمجھیے، توجہ سے سماعت فرمائیں ذرا۔ 1900 غالباً، اب توجہ، صدر ایوب کے دور میں یہ ٹی وی آئی، اس وقت علماء نے احتجاج کیے، علماء روتے رہے کہ ایوب صاحب ہمارا ملک اسلامی جمہوریہ ہے، ہمارے گھروں کا حالات جو ہے وہ خراب ہو جائیں گے، ہماری بچیاں، ہماری مائیں، ہماری بہنیں، ہماری بیٹیاں اب جو محفوظ ہیں پردے کی اوڑ میں چھپے ہوئے ہیں، تو برائے مہربانی یہ ٹی وی نہ لائی جائے۔ اس وقت بھی علماء کی کسی نے نہ بات مانی۔ ہوا کیا، آج ہماری مائیں، ہماری بہنیں، ہماری بیٹیاں، ہماری بچیاں، یہ مت سمجھیے کہ کل سے ہمیں کہہ رہے، میں بھی کچھ بہنوں کا بھائی ہوں، میں بھی ایک بیٹی کا باپ ہوں، بڑے دکھ درد دل سے یہ بات کہہ رہا ہوں آپ کو۔ جب ہم نے علماء کی بات نہ مانی، آج ہماری مائیں اور ہماری بہنیں کس سٹیج پہ پہنچ چکی کہ جو فیشن ابھی ٹی وی پہ اور موبائلوں پہ چلتا ہے، ہماری بہنیں، ہماری بہنیں، ہماری بیٹیاں، ہماری بچیاں، ہمارے ماؤں بہنوں، اب وہ پہننے کے لیے پہلے ہی تیار ہوتی ہیں، ماؤں سے کہہ رہی ہوتی ہیں ماما جی میں نے یہ کپڑے سلانے ہیں، پاپا جی میں نے یہ سلانے ہیں۔ نہ وہ ماما میں غیرت رہی اور نہ ہی وہ پاپا میں غیرت رہی، نہ باپ میں وہ غیرت والا سلا رہا اور نہ ہی بھائی میں وہ غیرت والا رہا۔ اس لیے کپڑے پہن کے بھی عورت ننگی اور مرد کپڑے پہن کے بھی بڑا۔ اب کوئی نمازی حضرات اگر مسجد میں آئے تو اسے امام صاحب کہے نا بھی گھر صاحب کہہ بھی دیں کہ آپ پینٹ پلٹون پہ کے آئیں، لہٰذا جسم کے اعضاء نظر آتے ہیں تو اس میں نماز نہیں ہوتی بھائی۔ اب کیا کہتے ہیں، لو بھائی یہ مولوی بکھرے آئے، یہ تو نئی باتیں بتاتے ہیں۔ ارے بھائی ہم نئی باتیں نہیں بتا رہے، یہ حضور نے قیامت کی نشانیوں میں سے پہلی نشانی بتائی تھی کہ کپڑے پا کے بھی عورتیں اور مرد ننگے ہوں گے۔ تو یہ نشانی حضور نے آج سے پہلے 1400 سال بتائی تھی کہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے۔ اور بھائی میں اپنے موضوع کو یہ سمیٹنے کی کوشش کرتا ہوں، توجہ سے سماعت فرمائیے گا۔ ایک دو باتیں میں اجازت چاہوں گا کہ کر کے، کیونکہ ٹائم بھی ہمارا مختصر ہے۔ اب حضور نے جو آج سے 1400 سال پہلے قیامت کی نشانی بتائی تھی، بڑے افسوس سے بھی مجھے کہنا پڑ گیا، ہماری حکومت نے، وقت کے حکمرانوں نے، وقت کے وزیروں نے جو 2-3 دن پہلے جو یہ بل پاس کیا ہے، ہم پورے ملک کے علماء اس چیز کے خلاف ہیں اور اس چیز کا احتجاج کرتے ہیں کہ مرد کے ساتھ مرد کا نکاح ہو سکتا، ایسا ایسا بول رہے ہیں، مرد کے ساتھ مرد کا نکاح ہو سکتا نہیں کسی شریعت میں بھی۔ جتنے نبی اور رسول اور پیغمبر آئے ہیں، کسی شریعت میں نہ مرد مرد کے ساتھ شادی کر سکتا ہے اور نہ عورت عورت کے ساتھ شادی کر سکتی ہے۔ اور یہ لوط علیہ السلام کی امت کا یہ فعل تھا، وہ کیا کرتی تھی جب اللہ نے اس قوم میں عذاب بھیجا تو ان کی شکلیں تبدیل ہو گئی، وہیں کے وہیں پڑے رہے۔ تو لہذا ہم اسلامی جمہوریہ ملک پاکستان میں رہتے ہوئے ہمارا یہ حق اور ہمارا یہ فرض تمام مسلمانوں کا ہے،
हम अपनी हुकूमत वक्त से ये अपील करते हैं कि बराए मेहरबानी पहले हमारे लोग अभी अजाब के फंसे हुए हमारे ये लोग हैं, अभी सैलाब के गए हुए गुजरे हुए कितने दिन गुजरे हैं, फिर एक अंधेरी भी आई, तूफान भी आया जिससे लोगों की दीवारें गिरी, दरख्त गिर गए, जिनके छतें जिनके मकान सैलाब से बचे थे अब वो तूफान के साथ गिर गए। अब ये कुछ वक्त गुजरा और ऊपर से हमारे ऊपर ये अजाब डाला गया, ये बिल पास करने की कोशिश की गई है। हम ये चाहते हैं हुकूमत पाकिस्तान से बराए मेहरबानी कि ये कहीं ना हो कि हमारे मुल्क पाकिस्तान में पत्थरों की बारिश हो। आप लोग क्या चाहते हैं कि पत्थरों की बारिश हो या अंगारों की बारिश हो? ये मुल्क पाकिस्तान है, ये इस्लामी जमहूरिया है। ये ना हो फिर कि हम अल्लाह के अजाब से फंसे। ये ऐलान करना, ये बिल पास करना या करवाने वाले क्या आप अल्लाह को और अल्लाह के साथ ये ऐलान जंग कर रहे हैं? खुदारा बराए मेहरबानी इस बिल को ना पास किया जाए। जी मैं बात बता रहा था, हुजूर ने आज से जो 1400 साल पहले क़यामत की निशानियों में से निशानी बताई थी, एक दो बातें मैं आपकी खिदमत में गोश गुजार करके अपने मौजू को समेटता हूँ। हुजूर ने फरमाया कि माँ बाप पर जुल्म करेगा, बच्चे माँ बाप पर जुल्म करेंगे, यानी औलाद अपने औलाद होके अपने माँ बाप पर जुल्म करेगी। यानी आज हमारे जो वालिदैन हैं, अक्सर ये हमारे पास इस तरह के केस और इस तरह की बातें हमारी खिदमत में आती हैं। मैं लाहौर में एक मरतबा बयान कर रहा था तो बाद में ना एक लड़का आया, कहने लगा कर साहब आप जो बयान करते हैं आपका ये हक है। लेकिन बोले बेटा क्या बात है? कहने लगे कर साहब आजकल एक रिवाज बन गया, मैं तो काफी देर करना इस चीज को सोचता रहा, समझता रहा कि यार इस बच्चे ने सवाल कौन सा किया और क्या कहना चाहता है। कहता है लामा साहब आजकल हमारे जो माँ बाप हैं वो हमारे पैसों की तरफ देखते हैं, हमारे जेबों की तरफ देखते हैं। जो बेटा पैसेदार हो, मालदार हो, जिस बेटे के पास पैसा हो तो माँ बाप भी उस बेटे की इज्जत करते हैं। कारी साहब बताएं जो मेरे वर्गा गरीब आदमी हो, गरीब बेटा माँ बाप का हो, तो क्या ऐसे माँ बाप हैं जिस बेटे के पास पैसा ज्यादा हो तो माँ बाप मत्था भी उसका चूमते हैं, गले भी उसे लगाते हैं, जो गरीब हो उससे तो पूछते भी नहीं है। खुदारा माँ बाप हैं, इस तरह का जुल्म न करें। ये तकसीम जो है ये मेरे रब की है, जिसको मेरा रब चाहे उसे अमीर बनाए और जिसे चाहे उसे गरीब बनाए। तो बेटे हों चाहे बेटियां हों तो माँ बाप के लिए एक जैसे ही होते हैं। ये जुल्म है, ये ज्यादती है कि जिस बेटे के पास पैसा ज्यादा हो उसको माँ बाप गले लगाएं, वो माथा चूमें, प्यार भी करें, उसके बच्चों के साथ भी प्यार करें, हॉस्पिटल भी ले जाएं, सुबह शाम उस बेटे के तज़किरे भी करें, उसकी तारीफ भी बयान करें और उसके गुण गाएं। जो बेटा गरीब हो मेरी तरह तो उससे कोई बात ही ना पूछे और उसके बच्चों का भी कोई ना पूछे, और उसके बच्चे बीमार पड़े रहे हैं तो कोई पूछे भी ना, ये भी जुल्म है, ये ज्यादती है। ऐसे माँ बाप क़यामत में देनदार होंगे, रब पूछेगा उनसे। और एक बात और भी बहुत बड़ा मसला है हमारे गांव में, ये नहीं कि सिर्फ हमारे गांव में है, अक्सर हमारे मुल्क में यही बात है। अब तीन भाई हो ना, तीन भाई, उनमें से एक भाई कमा रहा होता है, पीछे 8 खा रहे होते हैं। अरे भाई जब एक कमाने वाला है, आप लोग 10 खाने वाले हैं, अब वो एक के ऊपर जो कमाने वाला सिलसिला है वो भी जुल्म है, ये ज्यादती है कि एक कमा के लाए और पीछे 10 आदमी 8 आदमी खाने वाले हों, तो फिर वो एक आदमी कहाँ से इतना खर्चा पूरा करे? तो माँ बाप को चाहिए जो इंसाफ वाला तराजू है वो बराबर का तोले और बराबर का रखे। और चलिए हुजूर फरमाते हैं कि क़यामत की निशानियों में से एक निशानी ये भी है कि कौम के सरदार, कौम के वक़्त के बादशाह जालिम होंगे, कौम के सरदार जुल्म करने वाले होंगे,
ज्यादती करेंगे, जुल्म करेंगे अपनी रियाया के ऊपर, अपने मजदूरों के ऊपर, अपने गरीबों के ऊपर ज्यादती करेंगे। कौम के सरदार, कबीले के सरदार, गांव के सरदार, अब तो गांव के एमएनए रहते हैं ना, एमपीए, एमएनए की नाज़िम आला, अब वो अपनी कौम के ऊपर, अपनी रियाया के ऊपर, अपने गरीब काम करने वाले के ऊपर जुल्म करेंगे, ज्यादतियां करेंगे। आप लोगों को पता है कि हुजूर ने गरीबों के साथ कितना प्यार फरमाया है। हुजूर तशरीफ फरमाते तो किसी गांव से ना एक बद्दू आया, जैसे हम कहते हैं कि पेंडू आया, देहात का रहने वाला था, तो दूर दराज से तशरीफ लेके तो हुजूर की खिदमत में आया। जब हुजूर की खिदमत में आया ना, तो हुजूर ने उसका हाथ देखा तो बोसा दिया, हुजूर ने चूमा और उसको सीने से लगाया। अल्लाह अकबर। हुजूर ने जब सीने से लगाया, इसलिए कहते हैं कि बैठे हैं विच मदीने, सुनते हैं सबकी बोली, मंगदा जो आप बोलो तो भर देने सबकी झोली। हुजूर ने उस गरीब का हाथ चूमिया, हाथ को बोसा दिया, प्यार किया। अब वो रोने लगा, कहने लगा हुजूर हमारे गांव में हमारा ये हालात है, कोई गरीब, कोई आदमी, कोई गरीब किसी रास्ते से जा रहा हो ना, तो लोग उस गरीब का रास्ता ही बदल देते, रास्ता ही छोड़ देते कि कहीं कोई गरीब हमसे कोई चीज ही ना मांग ले। अल्लाह फरमाते हैं कि हुजूर हमारे गांव के लोग तो गरीब के खानों में, यानी गरीब के बर्तनों में लोग खाना भी नहीं खाते, गरीबों के तो बर्तन ही अलग कर दिए हैं, गरीबों का रास्ता ही हम बदल देते हैं कि गरीब आदमी आ रहा है कहीं हमसे कुछ चीज ही ना मांग ले, हमें कोई रुपया 150 देने ही ना पड़ जाए। हुजूर ने उसे गले लगाया, प्यार फरमाया, उसके हाथों को बोसा दिया। अब वो रोने लगा। हुजूर ने क्या फरमाया? फरमाया साहबा तुम्हें पता है, फरमाया क़यामत में ये गरीब लोग दूसरे अमीर लोगों से पहले जन्नत में पहुंचे हो, अमीर लोग तो फंस जाएंगे, फरमाया ये गरीब लोग अमीरों से पहले जन्नत में पहुंचे हो। हुजूर ने तो ये गरीबों से इतनी मोहब्बत फरमाई है, हमारा हाल अल्लाह अकबर। हमने तो बस 2-3 किनारे हमने ले ली तो हम कहते हैं हमसे तो सूरज भी पूछ के निकलता है, हम तो बहुत बड़े आकर खां बांधे। तवज्जो रहिए। अब हम कमी जात का हो, कमी जैसे मोची होता है, अब देखिए हुजूर का तरीका, अब कमी जात का अगर कोई मोची है या कोई नाई है या कोई दर्जी है या कोई तंदूर पे रोटियां लगाने वाला है तो हम तो उसे कमी जात समझते हैं, ये तो तंदूरी है, ये मोची है, ये फलां है, ये फलां है। अरे भाई हुजूर तो ये बातें मिटाने आए थे, हुजूर तो भाई भाई वाला सिलसिला बनाने आए थे भी, तुम मुसलमान आपस में भाई हो। अब हुजूर ने क्या किया, समझो, अब हुजूर के कभी कपड़े मुबारक सक हो जाते, फट जाते, तो हुजूर सुई लेके तो कमली वाले खुद ही अपने कपड़े सिलाई कर दिया करते थे। अल्लाह। अब हुजूर ने खुद कपड़े सिलाई करके तो आने वाले दर्जी की इज्जत बढ़ा दी है। अब रही बात तंदूर की, अब हम तो तंदूरी को भी बातें सुनाते हैं ना टक्के टक्के की, बेचार भाई तू तंदूरी है 5-10 हजार तनख्वाह रहता है, तेरी क्या औकात है तू चौधरी के साथ मत्था लगाए। हजरत अम्मा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फरमाती हैं हुजूर एक मरतबा ना मेरे घर तशरीफ लाए तो पूछा बेटी क्या कर रही हूँ, फरमाया अब्बा हुजूर रोटी लगा रही हूँ। फरमाया बेटा दिखाओ मैं भी तुम्हें रोटी लगा के दिखाऊं, और बेटियों के साथ काम कराना भी मेरे नबी की सुन्नत है। पूछो। अब अम्मा फातिमा ज़हरा फरमाती हैं हुजूर ने ना एक पेड़ा बनाया, पेड़ा बना के तो कमरी वाले ने एक तंदूर में रोटी लगाई। अब तंदूर में हुजूर ने रोटी लगा के तो आने वाले तंदूरी की इज्जत बढ़ा दी है, खबरदार कोई तंदूरी को कमी न समझे। फरमाए ये तंदूरी अपनी रोटियां तंदूर में रोटी लगा के अपनी मजदूरी भी कर रहा है, साथ में मोहम्मद की सुन्नत भी अदा कर रहा है। हुजूर ने फरमाया क़यामत की निशानियों में से ये निशानी ये भी है कि कौम के सरदार अपनी रियाया पर, कौम के सरदार जालिम होंगे और जुल्म करेंगे। अल्लाह के नबी सुलेमान अलैहिस्सलाम एक मरतबा सोए पड़े,
ایک چمٹی جسے ہم اپنی زبان میں کیڑی کہتے ہیں آئی تو سلیمان علیہ السلام کے سینے پہ چڑھ گئی. آپ آرام فرما رہے تھے, سو رہے تھے, تو سلیمان علیہ السلام کے سینے کے اوپر بیٹھی نا, تو آپ جب اٹھے جاگے تو آپ نے اس کو ایسے اٹھایا تو ایسے پھینک ڈالا. سلیمان علیہ السلام نے جب ایسا کیا تو وہ کیڑی بول کے آنکھنے لگی, اللہ کے نبی تم اس دن سے نہیں ڈرتے جس دن سارے فرشتے ہی رب کے ہاں صفے بنا کے کھڑے ہوں؟ کیا میں اللہ کی مخلوق نہیں کہ تو نے مجھے ایسے پھینک دیا کہ میری کوئی اوقات نہیں رب کے ہاں, میں بھی تو رب کی مخلوق ہوں, آپ نے کیوں ایسے پھینکا؟ اب اللہ کے نبی سلیمان علیہ السلام نے کیا کہا؟ فرمایا کہ اے کیڑی, اے چونٹی, اللہ کے نبی سلیمان تجھ سے یہ درخواست کرتا ہے خدا را مجھے معاف کر دے, مجھے معاف کر دے. اب سلیمان نبی ہو کے اب چونٹی سے کہہ رہا ہے کہ اے چونٹی, اے کیڑی, اے زمین پہ چلنے والی مخلوق خدا, مجھے معاف کر, مجھے معاف کر دو. کبھی ہم نے بھی ایسا کسی سے کہا ہے؟ ارے بھائی, اگر ہماری وجہ سے کسی بھائی کا دل دکھا ہو تو ہمیں خدا را معاف کر دیجیے. کبھی کسی سے کہا ہے؟ ہم نے کسی سے نہیں کہا ہے. آج ہمارے دلوں میں نفرتیں پڑ گئی ہیں تو اسی وجہ سے پڑی ہیں. ہمارے دل میں نفاق اور کینہ پڑا ہے تو اسی وجہ سے پڑا ہے. ہم نے تو کبھی نہیں سوچا, کبھی نہیں کہا کہ ہمارے بھائی ناراض ہو گئے ہیں, ہمارے چاچا ابو ہیں وہ ناراض ہو گئے ہیں, ہمارے محلے دار ناراض ہو گئے, ہم ہی جا کے اس سے معافی مانگ لیں. ہم ہی کہے تھے یار ہمیں معاف کر دیجیے. ہاں میرے رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضور نے اب کملی والے کی زندگی کی سیرت دیکھیں. یہ آپ لوگوں کی محبت ہے کہ آپ لوگ تشریف لے آئے. میں گنہگار کمینہ, میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتا, پر میں ایک بات ضرور تمہیں کہوں گا, خدا را یہ امت جوڑنے والی ہے. اب ان علماء سے بھی گزارش کروں گا, خدا را اس امت کو فرقوں میں نہ بانٹو, اس امت کو محبت پہ ایک پلیٹ فارم پہ لے کے آؤ. اب سنیں میں حضور کی بات کیا بتا رہا ہوں. میں چونٹی والی بات بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. اب حضور کے پاس جب حبشی آیا نا, باسی حضور کی خدمت میں آیا. یہ باسی آدمی کون تھا؟ جس نے حضور کے چاچا حضرت امیر حمزہ کا کلیجہ نکالا تھا, شہید کیا, کلیجہ نکالا, یہ لب کاٹے, یہ کان کاٹے, یہ آنکھیں نکالیں, کلیجہ چیرا. اب چیرا نا تو باسی پھرتا پھراتا تو حضور کی خدمت میں آیا, کہتا ہے حضور مجھے معاف کر دیجیے. حضور نے فرمایا تو نے ظلم تو بہت زیادہ کیا ہے, پر میں تمہیں ایک شرط میں معاف کرتا ہوں کہ میں نے تمہیں معاف کیا, پر ایک بات یہ ہے کہ میں تمہیں معاف کر دیتا ہوں لیکن میرے سامنے مت آتا. میں جب تمہیں دیکھتا ہوں تو میرے چاچا کے مجھے زخم یاد آ جاتے ہیں. حضور نے تو اپنے چاچے کے قاتل کو بھی معاف کر دیا, چاچے کے قاتل کو بھی حضور نے معاف کر دیا. اب حضور نے ان لوگوں کو بھی معاف فرمایا جن لوگوں نے حضور کے اوپر پتھر برسائے. اب ہم نے کیا کیا ہے؟ ہم تو امت حضور کا دین یہ پڑھنے سننے کے لیے آئے تھے, عمل کرنے کے لیے آئے تھے. ہم تو بانٹے گئے. سنیے, فرمایا قوم کے سردار ظالم ہوں گے. وہ بات بتا رہا تھا میں آپ کو, بات کہیں دور چلے گئی کہ سلیمان علیہ السلام اللہ کے نبی جب سو رہے تھے تو ایک چیونٹی, ایک کیڑی آئی اور اللہ کے نبی کے سینے کے اوپر چڑھی, یعنی آپ کے جسم مبارک پہ چڑھی. آپ نے اس سر سے اٹھایا اور پھینک ڈالا. اب وہ کیڑی کیا بول کے کہتی ہے؟ فرمایا اللہ کے نبی تو اس دن سے نہیں ڈرتا جس دن رب کے فرشتے بھی صفے بنا کے کھڑے ہوں. یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا. فرمایا کیا اللہ کے نبی, ہم اللہ کی مخلوق نہیں, تم اس دن سے کیوں نہیں ڈرتے؟ اللہ کے نبی سلیمان علیہ السلام فرمانے لگے کیڑی مجھے معاف کر دے, میں تجھ سے درخواست کرتا ہوں مجھے معاف کر. اب سلیمان علیہ السلام نے جب یہ بات کہی تو 3 باتیں اس کیڑی نے کی رب کے نبی سے. 3 باتیں اللہ کے نبی سے اس کیڑی نے کی. اب وہ کیڑی کیا بول کے کہنے لگی, وہ چیونٹی کیا کہنے لگی؟ فرمایا اللہ کے نبی ایک شرط پہ معاف کرتی ہوں, 3 باتیں میری آپ کو ماننی پڑے گی. کتنی باتیں؟
तीन बातें आज आप अगर मान लें तो मैं आपको माफ कर देती हूँ। अल्लाह के नबी सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, कीड़ी बोल, चिंटी बोल, क्या कहना चाहती है? तीन बातें बोल। कहने लगी, फरमाया अल्लाह के नबी सुलेमान, पहली बात यह है, जब आपके पास कोई साइल आए, कोई मांगने आए, कोई फकीर आए, फरमाया कोई रब का बंदा तुझसे किसी चीज का सवाल करे, फरमाया पहली बात ये, आप उसे खाली नहीं मोड़ेंगे। आप उसे खाली, ऐसा ऐसा बोलते हैं, आप उसे खाली नहीं मोड़ेंगे। हमारे घरों में कितने लोग हैं जो मजबूर हैं, बेकस हैं, और हमने तो कभी नहीं सोचा कि यार उसके घर थोड़ा सा आटा ही भेज दे, थोड़ा सा सालन ही भेज दे। हो सकता है वो मांगने नहीं आया, हो सकता है कि उसके घर में कुछ चीज ना हो। वो कीली ही कितनी हमदर्द है जो कह रही है इंसानों के बारे में, मखलूक खुदा के बारे में कह रही है। अल्लाह के नबी, अगर आपके पास कोई साइल आए, कोई फकीर आए, कोई रब का बंदा तुझसे मांगने आए तो उसे खाली मत लुटाइए। अल्लाह के नबी ने फरमाया, चल तेरी एक बात भी पूरी की मैंने, जब भी कोई मुझसे आदमी सवाल करेगा, रब का बंदा मांगने आएगा, तो मैं उसे खाली नहीं लुटाऊंगा। आगे दूसरी बात उस कीड़ी ने कही, फरमाया दुनिया पर खुशी में आकर कभी हंसना मत। दुनिया में खुशी में आकर कभी हंसिएगा मत। फरमाया जब दुनिया में आपको खुशी मिले तो हंसिए ना। तीसरी बात अल्लाह के नबी फरमाने लगे, बोलिए तीसरी बात उस कीड़ी ने क्या फरमाई? फरमाया जो आपसे फरियाद करे, जो आपसे फरियाद करे, फरमाया आप उसे मना ना हो, फरमाया आप उसे मना ना करें। ये तीन बातें हैं, अगर आप इसे कबूल करते हैं तो मैंने आपको माफ कर दिया। अब वो चिमटी मखलूक खुदा, हमने कितनी चिमटियां कपड़े इस्त्री करते हुए पट्टों के ऊपर मार दी, गुजरते हुए राहों में रास्ते के ऊपर पांव के नीचे दे के मार दी, हमें तो पता ही नहीं। हुजूर ने फरमाया कौम के सरदार जालिम होंगे। कौम के सरदार, ऐसे ऐसे बोलते हैं, कौम के सरदार, ये क़यामत की निशानियों में से ये भी निशानी है, ये कौम के सरदार भी जालिम होंगे। आखिरी बात, और तवज्जो से आखिर में इख्तिताम करता हूँ। हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु, आप फरमाते हैं कि गर्मियों का मौसम हो और दोपहर का वक्त, ये जून और हाड़ का महीना, आप फरमाते मैं अपनी मकान की छत के ऊपर किसी काम की गर्ज से ऊपर गया। हजरत उस्मान गनी फरमाते मैंने दोपहर के वक्त देखा कि एक आदमी जो ऊँटों को इकट्ठा करके ला रहा था, यानी तोड़ के ला रहा था, इकट्ठा किया और उसे फिर जमा करके लेके आ रहा था। हजरत उस्मान गनी फरमाते मैं परेशान हुआ कि यार ये कौन आदमी है, ये जो दोपहर के वक्त भी इसको आराम नहीं आता और चैन से नहीं सोते। फरमाया मैंने बड़ी बात गहराई में सोची। हजरत उस्मान गनी फरमाते हैं जब मैंने देखा ना करीब से, वो कोई आम आदमी नहीं था, बल्कि खलीफा सानी हजरत उमर थे, जो वो ऊँट इकट्ठे करके वापस ला रहे थे। मैंने पूछा अमीरुल मोमिनीन, आप तो वक्त के बादशाह हैं, आप तो कौम के सरदार हैं, आप तो कौम के बादशाह हैं, तो किसे नौकर से हुक्म फरमा देते कि वो ऊँट ले आता। जो बात हजरत उमर ने कही तो वो तो दिल पे लिखने वाली बात है। फरमाया उस्मान, कौम का सरदार मैं ही हूँ तो ये डिप्टी मेरी ही है। कौम का सरदार मैं हूँ, ये बैतुल माल के ऊँट हैं तो ये डिप्टी मेरे ही है कि इन ऊँटों को मैं जमा करूँ और लेके आऊँ, वो भी पाँव से नंगे, जूता भी नहीं पहना, तपती रेत और की। और फरमाया जब कौम के सरदार ऐसे हुक्मरान होंगे तो वो मुल्क भी तब्दीली आएगी और उस मुल्क में भी, और वो मुल्क भी तब्दीली करेगा और वो अवाम भी तब्दीली करेगी। उस अवाम में तब भी तब्दीली आएगी जब हुक्मरान ऐसे हों, ऐसे बादशाह नेक हों। और जब वक़्त के हुक्मरान जालिम बन जाते हैं तो फिर नीचे वाली रियाया भी जालिम बन जाती है। जब हुक्मरान ऊपर वाले करप्शन करते हैं तो फिर छोटी अवाम भी करप्शन करती है।
ऊपर वाली हुकूमत जब ऊपर से बड़ी करप्शन करेंगे तो छेटे ही कभी गैस चोरी करेंगे, कभी बिजली के बिल, कभी कैसे चोरी करेंगे। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह, ये खलीफा सानी, खलीफा हजरत उमर कहलाते हैं, यानी खलीफा उमर दूसरे अमीरुल मोमिनीन। आपकी बीवी एक दिन न प्याज के साथ खाना खा रही, अब सानी उमर हूँ हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज, और वक़्त के हुक्मरान हूँ, कौम के सरदार हूँ। आपकी बीवी एक दिन खाना खाने लगी, तो खाना खाने लगी तो खाने के लिए कुछ नहीं था, तो प्याज के साथ खाना खाने लगी। किसके साथ? प्याज के साथ है। प्याज को छिला और खाना खाने लगी। कहने लगी अमीरुल मोमिनीन खलीफा सानी हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज, अब इतने बड़े हुक्मरान और इतने बड़े बादशाह की बीवी प्याज के साथ खाना खा रही है, लोग क्या कहेंगे। जो बात हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज ने कही, फरमाया कि अरे भाई खुदा की बंदी, तू शुक्र कर उस खुदा का कि जिस खुदा ने तुम्हें प्याज तो नसीब किया है, तुम्हें प्याज के साथ तो खाना मिल रहा है। जा उन लोगों से पूछ जिनके पास आज खाने के लिए प्याज भी नहीं। अरे भाई जब हुक्मरान ऐसे नेक होंगे तो फिर नीचे भी रियाया भी ऐसी ही अच्छी होगी। तो दुआएं खैर करते हैं, अल्लाह ताला आज का हमारा ये जुमतुल मुबारक की